دوستان برادر السلام علیکم چیال اول خوب هستین ما آقا کاظم چینل کاظم ولاگ شما را خوش آمدید میگم. بسیار سخت طوفانی بارش دوستان نسل کن که سیل آمد بالکل کسی نه سیل بسیار طوفانی بارش شده از घंटे قدر زیاد और ایچ ما استیم طرفی نزدیکای امامباره آقای مبلغ دیگه این سیل کن چطور آو مایه در وزبال این بسیار تیز بارش شده دوستان. بسیار زوردار بارش اینیم دوستا رای ایون سیتی است یعنی طرف تاینا روड چیزا مورایی را और اینیم را ایون سیटी مورا और اینیم آو کسا زیادتر خطیر شده سخت بارش بود और तूफानी बारिश गुरगुरदराग वाला एनी राई एवन सिटी दोस्ता वीजरी एनिम दोस्ता از طرفی بنگله طاهر خان آو مایه درو سیلکن دو دریا رسید او साथी دایی بارش کجا بر شدن شما کجا بارین یار برن نوشیدن سلام علیکم वालेकुम वालेकुम आज सेना ये ना हो तमामी शुभीर मुबारक जोर बशी साथी जोर बशी यानी रोड खुमैनी अस्पताल है दोस्ता रोड खुमैनी अस्पताल यानी खुमैनी अस्पताल दोस्ता यानी खुमैनी अस्पताल यानी खुमैनी अस्पताल है ये रोड खुमैनी अस्पताल benim dosta Star Snooker Star Snooker benim tarafı bal
अलीआबाद। एनियम दुकान है सब्जी एनियम तरफ बालना साइड से तरफ दुमसगो के राम हो रहा। उन्होंने गाड़ी दमने खड़ा रफ्ता इस बस की बारिश ज़्यादा शुदा यक बगलश था गाड़ी यानी गली खंदारिया गुफ्ता मुशा तरफ ताइना तरफ ही शुजाबाद के राम हो रहा। एनिम दुकान बाबे रसूल दोस्ता एनी सान भाई ये फ्रिज फुल है? एनी गाड़ी इसमें स्टॉक फुल है? स्टॉक ये नहीं है। गाड़ी एक बगला शुदा मैंने खड्डा रफ्ता बस की बारिश ज़्यादा शुदा दरपेश अजी ट्रांसफार्मर चौक अलीआबाद किराई चीज़ा मोरा पंचतनी मम्बारा मोरा चाह रहा है। यार क्या था इस गाड़ी में भाई? आइसक्रीम था इसमें। आइसक्रीम है जी जी। तो अभी कैसे निकालोगे इसको? अभी इसको पीछे करेंगे, जैक लगाएंगे फिर निकालेंगे। अच्छा तो आइसक्रीम ख़राब तो नहीं होगा इसमें इतनी देर जो यहाँ पर पड़ा हुआ है? नहीं नहीं, ख़राब नहीं होगा फिर। अच्छा फ्रीज़र है अंदर? जी हाँ। चलें ठीक है, आपकी मुश्किल हल हो जाए, अच्छी बात है। थैंक यू। काजिम व्लॉग्स को याद रखें दोस्तों, बहुत शुक्रिया आप सबका।